बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अट्रैक्टिव स्टोरी चैनल के देखने वाले मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। एक दफ़ा का ज़िक्र है कि सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह अपने खानकाह में बैठे हुए थे, तभी दौड़ता हुआ आपका एक मुरीद आपके पास आया और आने के बाद अर्ज़ की, सरकार रहमतुल्लाह अलैह, मैं बर्बाद हो गया हूँ, मैं तबाह हो गया हूँ। सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि बताओ बात क्या है, तुम्हारे ऊपर कौन सी मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा है। तो उस मुरीद ने अर्ज़ किया कि सरकार दो आलम, मेरी इज़्ज़त का जनाजा निकल गया है, मेरी आबरू बर्बाद हो गई है, मैं लुट गया हूँ। सरकार, मेरी इकलौती बेटी है, बड़ी खूबसूरत है, मैंने अपनी बेटी को घर में ही रख कर तालीम दी है, मैंने अभी तक उसे घर से बाहर किसी काम के लिए नहीं भेजा है, मैंने अपनी बेटी का नाम फ़ातिमा रखा है। सरकार, मेरी बेटी मेरी इजाज़त के बग़ैर कभी घर से बाहर भी नहीं जाती, लेकिन आज जब मेरी बेटी छत पर गई तो वो छत से वापस नहीं आई। मेरी छत पर दीवारें भी इतनी ऊंची हैं कि वो दीवार फलांग कर भी नहीं जा सकती, लेकिन फिर भी मैंने अपने दिल को तसल्ली देते हुए अपने आस पड़ोस में पता करवा लिया और रिश्तेदारों में भी पता करवा लिया, मगर कहीं भी मेरी बेटी का नामो निशान नहीं मिला। सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह, मुझे मेरी बेटी चाहिए और ज़िंदा सलामत चाहिए। सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ठहर जाओ, और सरकार गौसे आज़म ने अपनी आँखों को बंद कर लिया। चंद ही लम्हों के बाद आँखें खोली और अपने उस मुरीद से फरमाते हैं, अपने दिल की बेताबी को दूर कर दो, तुम्हारी बेटी आज ही मिलेगी, ज़िंदा मिलेगी। फिर गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ऐ मेरे मुरीद, क्या तुम जानते हो कर्ब के वैराने को। तो उस मुरीद ने अर्ज़ किया, सरकार, वो तो बड़ा भयानक जंगल है, बड़ा दहशतनाक जंगल है। तो हुजूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि तुम कर्ब के वैराने में चले जाओ, पहला किला छोड़ देना, दूसरा किला भी छोड़ देना और तीसरे किले की चोटी पर जाकर बैठ जाना, वहाँ जाकर मेरा नाम लेना और पढ़कर अपनी उंगली पर दम कर लेना और अपने चारों तरफ एक लकीर खींच लेना। फिर वहाँ से जिन्नातों की फ़ौजें गुज़रना शुरू होंगी। वो जिन्नात दहाड़ते हुए, भयानक आवाज़ निकालते हुए तुम्हारे ऊपर हमला करने की कोशिश करेंगे, लेकिन कोई भी जिन मेरे नाम की खींची हुई लकीर को पार नहीं करेगा। जब वो तमाम जिन्नात की फ़ौज चली जाएगी तो आखिर में शहंशाह जिन्नात की सवारी आएगी, और वो शहंशाह जिन्नात इतना ताकतवर है कि वो बड़े बड़े पहाड़ों और दरख्तों को उखाड़ सकता है, लेकिन मेरे नाम की खींची हुई लकीर को वो भी पार नहीं कर सकता। फिर वो शहंशाह जिन्नात आपसे पूछेगा, फिर आप उसको अपनी पूरी दास्तान बता देना कि मैं हुजूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह का मुरीद हूँ, उन्हीं का भेजा हुआ हूँ, मुझे मेरी बेटी आज ही चाहिए और ज़िंदा सलामत चाहिए और इज़्ज़त के साथ चाहिए। अगर मेरी बेटी को कुछ हुआ तो मेरे पीर के कहर से पूरी कौमे जिन्नात को कोई नहीं बचा सकेगा। हुजूर गौसे आज़म का ये मुरीद कर्ब के वैराने की तरफ चल देता है, 2 किले छोड़ने के तीसरे किले पर बैठ जाता है। कर्ब के वैराने पर जाकर हुजूर गौसे आज़म का नाम लेकर अपनी उंगली पर दम करता है और चारों तरफ लकीर खींचकर बैठ जाता है। जिन्नात की फ़ौज गुज़रना शुरू हो जाती है, बड़े बड़े ख़तरनाक जिन गुज़रते हैं और उस पर हर तरफ से हमला करते हैं, लेकिन सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह के नाम पर खींची हुई लकीर को जब वो छूते हैं तो उससे टकराकर भाग जाते हैं। सारे जिन्नात की फ़ौज चली गई। आखिर में शहंशाह जिन्नात की सवारी आती है। वो अपनी पूरी शानो शौकत के साथ आ रहा था। जब उसने अपने रास्ते में एक इंसान को बैठा हुआ देखा तो शेर की तरह दहाड़ता हुआ
اور ہاتھی کی طرح چنگھاڑتا ہوا اپنی پوری قوت کے ساتھ اس مرید پر حملہ کرنے کے لیے لپکا، لیکن جیسے ہی حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے نام پر کھینچی ہوئی لکیر سے ٹکرایا، وہیں پر گھٹنے ٹیک کر بیٹھ گیا۔ اس سے پوچھتا ہے کہ تم کون ہو اور کہاں سے آئے ہو، بات کیا ہے؟ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے مرید نے اپنا پورا مقدمہ پیش کیا کہ اے جنات کے بادشاہ، میں حضور غوث اعظم کا مرید ہوں۔ میری لڑکی چھت پر تھی اور وہاں سے میری بیٹی غائب ہو گئی، کوئی جن اس کو اٹھا کر لے گیا ہے۔ مجھے میری لڑکی آج ہی چاہیے اور زندہ سلامت چاہیے، عزت کے ساتھ چاہیے۔ جب شہنشاہ جنات نے حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ کا نام سنا تو اپنی فوج کو واپس بلایا اور واپس بلانے کے بعد کہا کہ یہ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا مرید ہے، اس کی بیٹی غائب ہو گئی ہے، کوئی جن اسے اٹھا کر لے گیا ہے۔ تم پوری دنیا کے کونے کونے میں پھیل جاؤ، سمندر کی گہرائیوں میں اتر جاؤ، کنوؤں کی گہرائیوں میں اتر جاؤ، پہاڑوں میں ویرانوں میں تلاش کرو، جنگلوں میں تلاش کرو، آبادی میں تلاش کرو، جیسے بھی ہو اس لڑکی کو لے کر آنا، اور جو جن اس لڑکی کو لے گیا ہے اس کو بھی لے کر آنا۔ پوری جنات کی فوج چل دیتی ہے، مگر شہنشاہ جنات نے پھر ان لوگوں کو واپس بلایا اور بلانے کے بعد کہا کہ آ کر یہ مت کہہ دینا کہ لڑکی ہمیں نہیں ملی، اس لیے کہ اگر لڑکی جنات کے پاس نہ ہوتی تو حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ اپنے مرید کو میرے پاس کبھی نہیں بھیجتے۔ ساری کی ساری جنات کی فوج سمندروں کی تہ میں، کھنڈروں میں، آبادیوں میں، ویرانوں میں، جنگلوں میں، پہاڑوں میں لڑکی کو تلاش کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ بہت ہی مشکل کے بعد جو جن اس لڑکی کو لے گیا تھا اس کو اور اس لڑکی کو شہنشاہ جنات کے پاس لے جایا جاتا ہے۔ ان جنات نے کہا، اے شہنشاہ جنات، ہم نے اسے بڑی مشکل سے تلاش کیا ہے۔ شہنشاہ جنات نے اس جن سے کہا کہ تیری اتنی ہمت کیسے ہوئی؟ کیا تجھے پتہ نہیں ہے کہ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کون ہے؟ تجھے ان کے شہر سے لڑکی لے جاتے ہوئے ڈر نہیں لگا؟ تو جن نے کہا، اے شہنشاہ جنات، میری اتنی ہمت تو نہیں تھی، میں کیا کرتا؟ میں ہوا میں اڑتا ہوا جا رہا تھا کہ یہ لڑکی اپنے مکان کی چھت پر اس انداز میں کھڑی تھی کہ اس کے بال بکھرے ہوئے تھے، اس کا چہرہ کھلا ہوا تھا اور یہ اپنے ناز و انداز میں کھڑی ہوئی تھی۔ شہنشاہ جنات نے کہا کہ تم نے پوری قوم جنات کو خطرے میں ڈال دیا، اگر شیخ صاحب جلال میں آ جاتے تو پوری قوم جنات کو پوری دنیا کے کسی کونے میں جگہ نہ ملتی۔ اور شہنشاہ جنات نے اتنا کہہ کر ایک جلاد جن کو بلایا اور اس کو حکم دیا، اس جن کی گردن کو جس نے اس لڑکی کو اٹھایا تھا گردن سے الگ کر دو، اس کو قتل کر دو اور اس لڑکی کو سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے مرید کے حوالے کر دو۔ شہنشاہ جنات نے کہا، یہ لو اور شیخ صاحب کی بارگاہ میں میرا سلام عرض کر دینا، اور تمہاری بیٹی آج ہی پوری عزت کے ساتھ تمہیں مل گئی ہے۔ شہنشاہ جنات اتنا کہہ کر چل دیتا ہے۔ سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے مرید نے آواز دی کہ اے شہنشاہ جنات، ذرا ہماری بات تو سنو۔ تو شہنشاہ جنات نے کہا، بولو کیا بات ہے؟ تو سرکار غوث اعظم کے مرید نے کہا، تو کیا تم لوگ سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو مانتے ہو؟ اتنا سننا تھا کہ شہنشاہ جنات نے کہا، حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ جیسے انسانوں کی شیخ ہے، وہ جنات کے بھی حاکم ہے۔ شیخ کی نگاہ جب اٹھتی ہے تو پوری جنات کی دنیا میں زلزلہ آ جاتا ہے۔ محترم ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی اور اٹریکٹیو لگی ہو تو پلیز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، کیونکہ اسی طرح کی ویڈیوز ہم آپ کے لیے لے کر آتے رہیں گے۔ شکریہ۔